सिराज उल औलिया शेखुल इस्लाम अल मुस्लिमीन मलिक नसीरुद्दीन शेख अहमद गंजबख्श खट्टू मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह गुजरात के 700 साल पुराने ये बुजुर्ग है। नाजरीन, हजरत की विलादत 738 हिजरी में हुई, यानी आज से तकरीबन 710 साल पहले आप हजरत की विलादत हुई थी। आप हजरत के वालिद मोहतरम का नाम हजरत मलिक इख्तियारुद्दीन है और नाजरीन हजरत का पैदाइशी नाम मलिक नसीरुद्दीन है और फिर आगे चल करके आपका नाम शेख अहमद हुआ। और नाजरीन ये नाम कैसे हुआ हम ये आपको आगे बताएंगे। नाजरीन, आप हजरत का जो खानदान है दिल्ली में सिपाही गिरी के मनसब पे था। हजरत शेख अहमद गंजबख्श खट्टू मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक अमीर और कबीर खानदान में पैदा हुए थे और इसी वजह से आपकी परवरिश भी बड़े साना अंदाज में हुई। मगर आप हजरत के बचपन ही के आलम में कुछ ऐसा वाकया पेश आया कि आप अपनी फैमिली से अपने माँ बाप से बिछड़ गए। नाजरीन, वाकया कुछ इस तरीके से है कि हजरत की उम्र मुबारक 4 साल ही की थी और हजरत अपने घर के बाहर अपने दोस्तों के साथ खेल रहे थे और अचानक एक तूफान आया, काली आंधी चली और एक रिवायत के मुताबिक ये लिखा मिलता है कि आप अपनी आया के साथ बाहर घूमने गए थे और अचानक तूफान आया और तूफान इतना जोरदार था कि सब एक दूसरे से बिछड़ गए। जब वो आंधी खत्म हुई, जब देखा तो शेख अहमद अपने घर से अपने दोस्तों से या अपनी आया से बिछड़ चुके थे और आप हजरत चारों दिशाओं की तरफ दौड़ने लगे, लेकिन आपको अपना घर नजर नहीं आया। इसी दौरान आप हजरत चल करके एक ऐसी जगह पहुँचे जहाँ हजरत की मुलाकात एक काफले से हुई, जो काफला राजस्थान के शहर नागौर शरीफ के करीब नेनवा गाँव में पहुँचा। उसी गाँव में एक मुजीब नामी शख्स रहा करता था, वो औलाद था। जब मुजीब नामी शख्स ने बच्चे को देखा यानी अहमद को देखा तो उसे आप पर बड़ा प्यार आया और उसने आपको गोद ले लिया। नाजरीन, मगर हजरत शेख अहमद इस मुजीब नामी शख्स के पास भी ज्यादा दिन तक नहीं रह सके, बल्कि अल्लाह ने आपके लिए कुछ और ही फैसला फरमा दिया था। और फिर कुछ हुआ यूं था कि उसी नेनवा गांव ही के करीब एक और गांव था जिसका नाम कट्टू या खट्टू बताया जाता है। वहाँ सिलसिले मगरिबिया के एक अजीम बुजुर्ग रहा करते थे जिनका नाम हजरत सैयदना शेख बाबा इशहाक मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह था। नाजरीन, आप जैसे के जानते हैं कि सिलसिला रज़विया, कादरिया, अशरफिया वगैरह सिलसिला है। इसी तरह एक और सिलसिला है जो मशहूर है जिसे मगरिबिया कहा जाता है। नाजरीन, मगरिबी सिलसिला जो है हिंदुस्तान और पाकिस्तान में कम फैला हुआ है, जैसे कि मशरिकी मुमालिक में जैसे कि अफ्रीका, यूरोप वगैरह में ये मगरिबी सिलसिला काफी तादाद में फैला हुआ मिलता है। और नाजरीन, आप मगरिबी सिलसिले के बारे में जानना चाहते हैं तो हजरत अबू मदियन मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारे में आपको तारीख के साथ पढ़ना जरूरी है। और हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसुल आजम दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मुलाकात हजरत अबू मदियन से मीना में हुई। ये गौस है और वो गौसे आजम है। और हजरत इमाम याफिकीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने यूं कहा है कि अबू मदियन मगरिबी शेख है और अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह मशरिकी शेख है। और एक लकब है इमाम सिद्दीकीन जो हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की तरफ से अता हुआ। उन्होंने बताया, अल्लामा अब्दुल वहाब शेरानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने नकल किया कि शेख हज्जाज फरमाते हैं कि उन्होंने शेख अब्दुल रज़्ज़ाक से सुना कि 580 हिजरी में शेख अबू मदियन मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की उम्र मुबारक 80 साल की थी। खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई तो मैंने उनसे पूछा कि हजरत अबू मदियन मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारे में आपका क्या ख्याल है। कहने लगे, वो इमाम सिद्दीकीन है इस जमाने के। नाज़रीन, आदमी को जो बुलंदी मिलती है, हम जांचते हैं आदमी बहुत बुलंद है तो उसे जांचने के कई जरिए होते हैं, तो उसमें से एक जरिया है तस्कीरा खैर, जो है कि जिक्र खैर किन किन लोगों ने किया है। तो अबू मदियन मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारे में जब हम जानते हैं, जब हम पढ़ते हैं तो हमें मालूम होता है कि अल्लामा अब्दुल वहाब शेरानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने तबकात कुबरा में जिक्र किया है। इसी तरह अल्लामा नबहानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जामे करामत औलिया में जिक्र किया और अल्लामा अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने नफतुल उन्स में जिक्र किया। मुहियुद्दीन इब्नुल अरबी ने अल फुतुहात मक्किया में जिक्र किया। ऐसी कई सैकड़ों इंग्लिश की किताबों में, उर्दू अरबी की किताबें जिनमें हजरत अबू मदियन मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जिक्र देखने को मिलता है। तो इसीलिए ये जो कहा जाता है कि हिंदुस्तान ही में औलिया अल्लाह बसे हुए हैं। हजरत शेख अबू मदियन मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह इंडिया, बांग्लादेश या पाकिस्तान के नहीं हैं, लेकिन बाबा इशहाक मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का सिलसिला एक खिलाफती सजरा कुछ ही वास्तों से हजरत शेख अबू मदियन मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह से जा मिलता है। नाजरीन, मैं आपको हजरत का सिलसिला एक खिलाफती सजरा पढ़ करके सुनाता हूँ। हजरत सैयद बाबा इशहाक मगरिबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, इनके पीरो मुर्शिद है हजरत अबू अब्दुल्ला शेख मोहम्मद
حجاج الکیمی رحمت اللہ تعالی علیہ. ان کے پیر و مرشد ہے حضرت شیخ ابو العباس احمد مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ. ان کے پیر و مرشد ہے حضرت محمد صالح عبد القاکی مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ. اور پھر ان کے جو پیر و مرشد ہے حضرت شیخ ابو مدین مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ. اور پھر یہیں سے 17 واسطوں سے جا کر کے حضرت مولا علی علیہ السلام سے آپ کا سلسلہ خلافتی سجرہ مل جاتا ہے. اور ناظرین، حضرت شیخ احمد گنج بخش کھٹو مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ کے جو پیر و مرشد ہے حضرت شیخ بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ، جن کی مزار راجستھان میں کھٹو نامی گاؤں میں آئی ہوئی ہے. اور اسی گاؤں میں بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ نے احمد گنج بخش کھٹو مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ کی پرورش کی. اور بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ماں باپ دونوں کا پیار دیا اور آپ کو ظاہری اور باطنی علم سکھایا. ناظرین، جیسے کہ ہم نے آپ کو شروعات میں یہ کہا کہ احمد نام آپ کا بعد میں ہوا، تو حضرت بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ نے آپ کو احمد نام دیا اور پھر آگے چل کر کے اپنے سلسلے میں مرید اور اپنا خلیفہ بنایا. اسی وجہ سے آپ کے نام کے ساتھ مغربی لکھا جاتا ہے. اور ناظرین، جب احمد گنج بخش کھٹو مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ بڑے ہوئے تو اپنے پیر صاحب کی اجازت پا کر کے راجستھان کھٹو گاؤں سے سفر کر کے احمد آباد گجرات میں تشریف لائے اور یہیں پر دین اسلام کی تبلیغ و اشاعت کا کام کیا. اور جب آپ سرخیز کی سرزمین پر تشریف لائے تو شہر احمد آباد بھی بسا نہیں تھا، بلکہ آپ ہی کے ہاتھوں سے اور دوسرے ولیوں کے ہاتھوں سے یہاں کے بادشاہ سلطان احمد شاہ نے شہر احمد آباد کی سنگ بنیاد رکھی. ناظرین، جب احمد گنج بخش کھٹو مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے پیر و مرشد بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ کے پاس رہا کرتے تھے تو آپ کی خدمت میں یہ کام ہوتا تھا کہ آپ اپنے پیر و مرشد کو وضو کروایا کرتے تھے. اسی خدمت کو کرتے ہوئے یعنی وضو کرواتے ہوئے آپ کو خیال آیا کہ حضور غوث اعظم کی کیا شان ہے. آپ کی نگاہیں پا کر کے لوگ ولی بن جایا کرتے ہیں، ولایت کے درجے بلند ہو جایا کرتے ہیں، بلکہ وہ لوگ خدا سے قریب ہو جایا کرتے ہیں. آپ کے ذہن میں یہ خیال چل ہی رہے تھے کہ پیر و مرشد نے آپ کے دل کا حال جان لیا. بہرحال دونوں میں کافی لمبی بات چیت ہوئی. ناظرین، یہ کافی لمبا واقعہ ہے، میں آپ کو مختصراً سا بتا رہا ہوں. آپ حضرت نے بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ سے جا کر کے اجازت مانگی کہ میں بغداد جا کر کے رہنا چاہتا ہوں اور وہیں پر رہ کر کے حضور غوث اعظم کی بارگاہ میں خدمت کر کے زندگی گزارنا چاہتا ہوں. یہ سن کر کے بابا اسحاق مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ نے آپ کو اجازت دے دی. پیر سے اجازت مل گئی، آپ سفر کے لیے روانہ ہو گئے. اور جب آپ اجمیر شریف پہنچے اور وہاں پر آپ نے چلا فرمایا. ایک دن آپ سوئے ہوئے تھے کہ خواب میں حضور غوث اعظم دستگیر کا آپ کو دیدار ہو گیا. حضور غوث اعظم تشریف لاتے ہیں اور آپ کے سر پر ٹوپی رکھتے ہیں، پھر امامہ شریف اپنے ہاتھوں سے باندھتے ہیں اور پھر فرماتے ہیں کہ شیخ احمد، تمہیں بغداد شریف آنے کی ضرورت نہیں ہے. جو فیض تمہیں وہاں پر آ کر کے ملنے والا تھا اور وہ تمام فیض اور مقامات، وہ مراتب میں تمہیں یہیں پہ عطا کرتا ہوں. میں تمہیں تاج شاہی پہناتا ہوں اور تمہیں یہیں رہنا ہے اور ہندوستان ہی میں دین اسلام کی خدمت کو انجام دینا ہے. جب آپ خواب سے بیدار ہوئے تو وہ امامہ شریف آپ کے سر پر ویسا ہی موجود تھا. سبحان اللہ. ناظرین، حضرت احمد گنج بخش کھٹو مغربی رحمت اللہ تعالی علیہ کا وصال سوال کی 14 تاریخ 849 ہجری میں ہوا. ناظرین، آپ حضرت کی درگاہ کا عرس مبارک بھی سوال مہینے کی 12، 13 اور 14 تاریخ کو بڑے ہی دھوم دھام سے شہر احمد آباد میں منایا جاتا ہے. ناظرین، ہم نے آپ کو جو یہ معلومات دی ہے حضرت کے بارے میں، یہ بہت ہی چھوٹی سی ہے. حضرت کی بہت ساری کرامتیں ہیں، جیسے کہ حضرت مخدوم جہانیہ جہاں گز سے ملاقات، آپ کی سوان حیات اور آپ کے القابات گنج بخش، گنج گیری، اور جو آپ کی عظیم کرامتیں ہیں جو کہ اس مختصر سے ویڈیو میں بتا پانا کافی مشکل ہے. انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ یہ سب بھی میں آپ کو بتا سکوں. جب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.